I am Abdullah, the successor of Imam al-Mahdi alayhi salam, the successor of the Comforter Ahmed, the successor of Simon Peter, the successor of Muhammad, the successor of Jesus Christ. मुआज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, वही हुआ जिसका डर था। दजाल ने खुद को दुनिया के सामने जाहिर कर दिया है। इसने खुद को ना सिर्फ मुसलमानों के मैदी बल्कि ईसाइयों और यहूदियों के निजात दहिंदा यानी मसीहा के तौर पर पेश किया है। इसने पूरी दुनिया के सामने दावा कर दिया है कि यही सच्चा निजात दहिंदा है, यही खुदा की तरफ से चुना हुआ है और इसका मिशन दुनिया को अपने कब्जे में लेना है। आज की इस वीडियो में हम आपको इसी शख्स का मुकम्मल खिताब सुनाएंगे, इसके दावों की हकीकत खोलेंगे और देखेंगे कि क्या वाकई कयामत का वक्त करीब आ चुका है। क्या ये वही दजाल है जिसके बारे में हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खबरदार किया था, या ये सब किसी बहुत बड़ी साजिश का हिस्सा है। लेकिन वीडियो का बाकायदा आगाज करने से पहले आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ध्यान से देखिएगा, क्योंकि जो कुछ आप जानने वाले हैं वो शायद आपकी जिंदगी का सबसे बड़ा इंकिशाफ होगा। प्यारे साथियों, हाल ही में एक वीडियो सामने आई है जिसमें एक शख्स दुनिया के सामने खड़ा होकर बड़े एतमाद से ये दावा करता है कि वही दजाल है। वो कहता है कि मैं अब्दुल्ला हूँ, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का जानशीन हूँ, अहमद यानी कंफर्टर का वारिस हूँ, मैं हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हकीकी वारिस हूँ। इस शख्स ने अपने आप को सिर्फ मुसलमानों का नहीं बल्कि ईसाइयों और यहूदियों का मसीहा भी करार दिया है। ये दावा करता है कि ये मशरिक वस्ता की तरफ से अपने वालिद की नस्ल से और मगरिब की तरफ से अपनी वालदा की नस्ल से आया है और मशरिक और मगरिब दोनों का वारिस है। इसका कहना है कि वो जुल्कुरनैन की मानद है जिसके पास मशरिक और मगरिब दोनों के सींग हैं और अब वो पूरी दुनिया का वारिस बनकर सामने आया है। सबसे खौफनाक बात यह है कि वो खुद को सच्चा और असल पोप कहता है और कहता है कि सारी दुनिया को अब इसके आगे झुकना होगा। इसके अंदाज और लहजे में इतना गरूर और बर्तरी का दावा था कि सुनने वालों के दिल कांप उठे। इसने अपने खिताब में कहा कि इसका नाम पुराने सहीफों यानी बाइबल, कुरान और तौरात में वाज़े तौर पर आया है। वो कहता है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने जिन झूठे नबियों के आने की खबर दी थी उन्हीं में से एक अब दुनिया के सामने आ चुका है। अब्दुल्ला दावा करता है कि 1400 साल में कोई दूसरा शख्स इस तरह इमाम मेहदी के जानशीन होने का ऐलान नहीं कर सका और यही बात इसकी सच्चाई का सबूत है। वो कहता है कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस में जिस अब्दुल्ला का जिक्र है ये वही है। हदीस के मुताबिक एक हुक्मरान जिसका नाम जानवर के नाम जैसा होगा, जब मरेगा तो उसके बाद अब्दुल्ला आएगा और वो कहता है कि अब वही वक्त आ गया है। इसने ये दावा भी किया कि इसके आने से वो तमाम निशानियां मुकम्मल हो गई हैं जो आखिरी जमाने में जाहिर होने वाली थी। हैरानकुन बात यह है कि इसने कहा कि ये अल्लाह की तरफ से नामजद किया गया है और अब सारी दुनिया को इसके ताबे होना होगा। प्यारे साथियों, इसके ये दलाइल और अंदाज बिल्कुल वैसे ही हैं जैसे दजाल की निशानियां अहादीस और आसमानी किताबों में बयान की गई हैं और यही वजह है कि दुनिया के बहुत से लोग इसे दजाल के तौर पर देखने लगे हैं। जब हम दजाल और इमाम मेहदी के ज़हूर की पुरानी पेशगोइयों को देखते हैं तो बहुत सी बातें हैरानकुन अंदाज में आज के हालात पर पूरी उतरती हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि एक हुक्मरान आएगा जिसका नाम जानवर जैसा होगा और वो दूर से देखने पर महंगा महसूस होगा, लेकिन करीब से देखने पर इसकी आंखें दुरुस्त होंगी। इसके बाद इसका भाई अब्दुल्ला हुक्मरानी करेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 बार फरमाया कि हमारे शियों पर अफसोस उस अब्दुल्ला की हुकूमत से, और कहा कि जिसने मुझे उस अब्दुल्ला की मौत की खबर दी मैं उसे ज़हूर हक की खुशखबरी दूंगा। आज अब्दुल्ला नामी ये शख्स अपने आप को इमाम मेहदी का जानशीन कहकर जाहिर हो चुका है। वो कहता है कि उसका नाम पुरानी वसीयतों में लिखा हुआ है और वही असल वारिस है। वो ये भी कहता है कि मैं ही कुरान और बाइबल में आने वाली पेशगोइयों को पूरा करने आया हूं। प्यारे साथियों, ये वो बातें हैं जो दजाल के ज़हूर के बारे में रिवायात में बयान की गई थी कि वो अपने आप को हक परस्त जाहिर करेगा, आसमानी सहीफों का हवाला देगा और लोगों को अपने पीछे लगाने की कोशिश करेगा। आज जब हम ये सब कुछ अपनी आंखों से देख रहे हैं तो दिल बेचैन हो जाता है कि कहीं वाकई वो वक्त आ तो नहीं गया
جس کا ڈر ہر نبی نے اپنی امتوں کو دیا تھا۔ اور جب ہم اپنی دنیا کے موجودہ حالات پر نظر ڈالتے ہیں تو ہر طرف بے چینی، جنگ کے سائے اور تباہی کی خبریں نظر آتی ہیں۔ اس ویڈیو میں یہ انکشاف بھی کیا گیا کہ بھارت نے پاکستان کا پانی روکنے کی سازش شروع کر دی ہے۔ بھارت کی طرف سے ایک بڑا ڈیم بند کر کے پاکستان کے 70% پانی کو روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس پر پاکستان نے کھل کر کہا ہے کہ یہ جنگ کا اعلان ہے۔ اسی دوران یہ خبر بھی آئی کہ اسرائیل نے بھارت کو مولک ہتھیار اور گائیڈڈ میزائل فراہم کر دیا ہے۔ صرف یہی نہیں بلکہ روس نے بھی بھارت کا ساتھ دینے کے لیے اپنے خطرناک جنگی طیارے بھارت بھیج دیے ہیں اور اپنے شہریوں کو پاکستان سفر نہ کرنے کی ہدایت کی ہے۔ امریکہ اور اسرائیل کے فوجی جہاز بھی بھارت پہنچ چکے ہیں، جس سے یہ صاف ظاہر ہوتا ہے کہ عالمی طاقتیں کسی بڑی جنگ کے لیے پاکستان کے ساتھ کھڑی ہو گئی ہیں۔ دوستو، یہ ساری خبریں دنیا کو ایک بڑی تباہی کی طرف بڑھتے ہوئے دکھا رہی ہیں۔ چین، جو کہ پاکستان کا قریبی اتحادی ہے، اب خاموش نہیں بیٹھے گا اور یوں ممکن ہے کہ دنیا دو بڑے حصوں میں بٹ جائے۔ حالات بتا رہے ہیں کہ دنیا ایک بڑے تصادم کی طرف تیزی سے بڑھ رہی ہے، بالکل ویسے ہی جیسے آخری زمانے کی پیشگوئیاں بتاتی تھی۔ آج جو کچھ ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں وہ کسی خواب یا کہانی کا حصہ نہیں بلکہ ایک ہولناک حقیقت ہے جو قدم بقدم ہمیں قیامت کے قریب لے کر جا رہی ہے۔ دوسری طرف پاکستان نے بھی ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھنے کی بجائے اپنی دفاعی تیاریوں کو تیز کر دیا ہے۔ چین، جو کہ پاکستان کا دیرینہ اتحادی ہے، اس نے واضح طور پر کہہ دیا ہے کہ اگر بھارت نے حملہ کیا تو چین پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ چین اور پاکستان کے دفاعی معاہدے پہلے ہی موجود ہیں اور حالیہ دنوں میں چین نے پاکستان کو کئی جدید ہتھیار اور میزائل سسٹم مہیا کیے ہیں۔ ادھر روس کے تیار کردہ خطرناک لڑاکا طیارے بھارت پہنچنا شروع ہو گئے۔ فیلن نامی یہ طیارہ دنیا کے خطرناک ترین جیٹ فائٹرز میں سے ایک ہے جسے بھارت اب پاکستان کے خلاف استعمال کرنے کی تیاری کر رہا ہے۔ اسرائیل نے بھارت کو جو گائیڈڈ میزائل دیے ہیں وہ نہایت جدید اور مولک ہیں، جو کسی بھی دفاعی سسٹم کو چیر کر نشانے کو تباہ کر سکتے ہیں۔ یہ سب اشارہ دے رہے ہیں کہ بھارت کسی معمولی کارروائی کی تیاری نہیں کر رہا بلکہ پورے خطے کو جنگ میں جھونکنے کا منصوبہ بنا چکا ہے۔ تو دوستو، اس تمام صورتحال نے پاکستان کو الرٹ کر دیا ہے۔ پاکستانی فوج نے سرحدوں پر اپنی نقل و حرکت تیز کر دی ہے، میزائل سسٹمز کو متحرک کر دیا گیا ہے اور ایئر ڈیفنس الرٹ ہے۔ چین نے بھی اپنی فوجی مشقیں تیز کر دی ہیں تاکہ بھارت کو یہ پیغام دیا جا سکے کہ اگر اس نے جنگ کی آگ بھڑکائی تو وہ اکیلا نہیں ہوگا۔ اور دوستو، اس ویڈیو میں اس بات کی طرف توجہ بھی دلائی گئی کہ عالمی میڈیا نے اس جنگ کی خبر کو چھپانے کی کوشش کی تاکہ دنیا کی نظریں اصل خطرے سے ہٹی رہیں۔ لیکن جو لوگ باخبر ہیں وہ جانتے ہیں کہ اگر یہ جنگ چھڑ گئی تو یہ صرف بھارت اور پاکستان کی لڑائی نہیں ہوگی، یہ جنگ پورے ایشیا کو لپیٹ میں لے لے گی۔ پاکستان کی حکومت نے دنیا کو خبردار کیا ہے کہ اگر بھارت نے پاکستان کا پانی روکا یا حملہ کیا تو بھرپور جواب دیا جائے گا۔ چین نے بھی اقوام متحدہ میں بھارتی پالیسیوں پر تنقید کی ہے اور پاکستان کی حمایت کا اعلان کیا ہے۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ ہماری حفاظت کرے اور ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ آمین ثم آمین۔